वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही थी ऑडियो वीडियो की, और जब मरियम सफदर साहिबा से पूछा गया कि जनाब आपने भी तो एक ऑडियो रिकॉर्ड की थी परवेज़ मलिक साहब अरशद मलिक साहब की रिकॉर्ड की थी, जो एहतसाब अदालत के जज थे, उनकी रिकॉर्ड हुई, फिर साकिब निसार साहब की लेके आए, तो उस पे उनका क्या कहना था, ज़रा सुनिए। आपने कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि आपके पास भी वीडियोस हैं, वो क्या लाएंगे सामने? नहीं, वो जायज़ है टेप करना। साकिब निसार की जो ऑडियो, मैंने तो किसी की कोई टेप नहीं की, मैंने किसी की कोई टेप नहीं की। वो बट तो नॉन लीक का ही है ना? नहीं, लेकिन वो मैंने नहीं की भाई। वो तो चीजें आ जाती हैं सामने, कुदरत का अपना तरीका है लेके आने का। लेकिन आप उन टेप्स को मेरी टेप्स के साथ, उसका तो मवाजना बनता ही नहीं है। ये मेरे करने से नहीं हुई, ये उधर से आई है सब। ज़रा दोबारा सुनिए। अरशद मलिक साहब की रिकॉर्डिंग के लिए क्या क्या जतन किए होंगे और क्या कुछ किया होगा। उनको जाती उम्रा में उनकी रिकॉर्डिंग की गई, सऊदी अरब में बुला के उनकी रिकॉर्डिंग की गई, और उसके बाद इधर मार्गला रोड पे रिकॉर्डिंग की गई, फिर कहीं और रिकॉर्डिंग की गई, फिर उनका पलंदा तैयार किया गया और पूरे का पूरा पलंदा लंदन पहुंचाया गया। वो सब कुछ किया गया। अब ये जुर्म है या नहीं, ये राना सनाउल्लाह साहब साबिक वज़ीर क़ानून हैं, इंतहाई मोतबर, उनको सुनिए। दो अफराद जो हैं वो अपनी प्राइवेट गुफ्तगू कर रहे हैं या अपना इज़हार ख्याल कर रहे हैं, तो उस प्राइवेट गुफ्तगू को पहले तो रिकॉर्ड करना ही जुर्म है, और दूसरा उसको पब्लिक करना जो है वो भी जुर्म है। जुर्म है, पब्लिक करना जुर्म है, रिकॉर्ड करना जुर्म है। उसके बाद ज़रा मरियम सफदर साहबा को दोबारा सुनिए। हम उनसे फिर कहेंगे कि ख़बर तो आ जाती है, जर्नलिस्ट के पास ख़बर आती है, बिल्कुल इसी तरीके से आई थी जैसे आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बाकायदा तौर पे अरशद मलिक साहब की सारी ऑडियो वीडियो, शहबाज शरीफ साहब को साथ बिठाया था, आपने सीनियर लीडरशिप को बिठाया था, आपने पूरे की पूरी रिकॉर्डिंग की थी और इसको गैब की इमदाद कहा था, और उसमें बाकायदा प्लानिंग के तहत सब कुछ किया गया था। और अरशद मलिक साहब को नहीं पता था कि उनको क्या किया जा रहा है। यही काम साकिब निसार साहब का आपने टोटे जोड़ के किया। ये खेल तो आपने खुद शुरू किया। अब अगर ये आपकी तरफ आ रहा है तो मेरा ख्याल है कि रजू करना चाहिए। लेकिन मरियम सफदर साहिबा से आज सवाल पूछा गया, पहले तो उसको स्नप किया गया कि बस आप जब मज़ीद सवाल नहीं करें। ज़रा गौर से सुनिएगा। आपने कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि आपके पास भी वीडियोस हैं, वो क्या लाएंगे सामने? नहीं, वो जायज़ है टेप करना। साकिब निसार की जो ऑडियो, मैंने तो किसी की कोई टेप नहीं की, मैंने किसी की कोई टेप नहीं की। वो बट तो नॉन लीक का ही है ना? नहीं, लेकिन वो मैंने नहीं की भाई। वो तो चीजें आ जाती हैं सामने, कुदरत का अपना तरीका है लेके आने का। लेकिन आप उन टेप्स को मेरी टेप्स के साथ, उसका तो मवाजना बनता ही नहीं है। ये मेरे करने से नहीं हुई, ये उधर से आई है सब। वो कहते हैं ये उधर से आई हैं। चौधरी साहब, ये उधर कौन है? फिर वही इल्जाम, जी वही रियासती इदारों की तरफ उंगली उठाना। नहीं, अरशद मलिक साहब की नो, वो कह रही हैं अरशद मलिक। दोबारा चौधरी साहब सुने, मलिक को बेचारे चौधरी साहब मार दिया। चौधरी साहब सुने, चौधरी साहब सुने, दोबारा मैं आपको बताता हूँ। ये अरशद मलिक साहब की टेप्स की बात हो रही है, और ये साकिब निसार साहब की गुफ्तगू की रिकॉर्ड की टेप बात हो रही है, उनको पब्लिक करने की बात हो रही है। आप गौर से दोबारा सुने, फिर मैं कहता हूँ सुन के उसके बाद तबसरा करें कि ये क्या हो रहा है। गौर से सुनिएगा जी। आपने कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि आपके पास भी वीडियोस हैं, वो क्या लाएंगे सामने? नहीं, वो जायज़ है टेप करना। साकिब निसार की जो ऑडियो, मैंने तो किसी की कोई टेप नहीं की, मैंने किसी की कोई टेप नहीं की। वो बट तो नॉन लीक का ही है ना? नहीं, लेकिन वो मैंने नहीं की भाई। वो तो चीजें आ जाती हैं सामने, कुदरत का अपना तरीका है लेके आने का। लेकिन आप उन टेप्स को मेरी टेप्स के साथ, उसका तो मवाजना बनता ही नहीं है। ये मेरे करने से नहीं हुई, ये उधर से आई है सब। जी चौधरी साहब, क्या कहना चाह रही हैं वो? मैं नहीं समझा। मैं आपसे उधर का पूछ रहा हूँ, आप उधर का नहीं बता रहे या बताना नहीं चाह रहे। चलें जी, आगे बढ़ते हैं। इस पे ख्वाजा आसिफ साहब, एहसन इकबाल साहब को सुनवाइएगा जी। मैंने वो और सुनी है, वो बज़ाहिर एक प्राइवेट कॉन्वर्सेशन है, और उसके मदरजात में भी मुझे कोई ऐसी काबिल एतराज़ बात नहीं लगी। अलबत्ता मुझे जो एतराज़ है वो ये है
کہ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ حکومت لوگوں کی نجی گفتگو ٹیپ کر رہی ہے. یہ جناب چودھری نثار علی خان صاحب پہ الزامات لگا رہے تھے، یا غالباً کیونکہ وزیر داخلہ وہ تھے اور ان کا اس میں کوئی قابل اعتراض بات نہیں ہے. خیر یہ یہیں اس خبر کو چھوڑتے ہیں. چوہدری صاحب آگے بڑھتے ہیں. چوہدری صاحب آگے بڑھتے ہیں کہ ایک اور یو ٹرن لیا ہے، اور یو ٹرن کل DGI/SPR کی پریس کانفرنس کے بعد آیا ہے. نواز شریف صاحب جو کہ بس آنے ہی والے تھے، ٹکٹ لے کے بیٹھے تھے اور ایک ڈیل کے نتیجے میں آ رہے تھے. اب ان کی پالیسی ہے. پھر اب سنیں نا صابر شاکر صاحب، آپ آگے نہ جائیں، پہلے ان سے یہ پوچھیں کہ ان کی یہ سرکاری پالیسی ہے کہ صحافیہ کو انہوں نے گندا کرنا ہے، ان کو گالیاں دینی ہے، ان کا کردار کچھ کرنی ہے. تو وہ تو کہہ رہے ہیں نا پہلے وہ حساب دیں کہ ریکارڈنگ کی ہوئی ہے، تو میں تو اس لیے کہہ رہا ہوں نا. لیکن یہ نواز شریف صاحب کا سنیں جی کہ اب نواز شریف صاحب مریم صفدر صاحبہ کیا کہہ رہی ہیں، سنائیے جی. آپ نے میاں صاحب کی واپسی کی کہی تو بالکل انشاءاللہ تعالی واپس آئیں گے وہ، لیکن وہ کس وقت واپس آئیں گے، کس وقت ان کے لیے سیف ہے واپس آنا، یہ انشاءاللہ تعالی مسلم لیگ نون خود طے کرے گی. خود طے کرے گی. رانا ثناءاللہ صاحب کیا کہتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اگر وہ نیوٹرل ہونا چاہتے ہیں بڑی اچھی بات ہے. ہم تو خود اس بات کے دائی ہیں کہ اداروں کو جو ہے وہ اپنے آئینی حدود میں رہنا چاہیے. لیکن اگر ایک کیا ہوا معاملہ وہ اس طرح سے ملک اور قوم کے اوپر جو ہے وہ بھاری پڑ رہا ہے، تو میرا خیال ہے کہ اس بھاری پتھر کو جو ہے وہ ہٹانے میں بھی اگر کوئی جو ہے وہ اپنی غلطی کی تلافی کرے تو اس میں بھی میرا خیال ہے کہ کوئی برائی نہیں ہوگی. اچھا، کل اب پہلی موقع ہے کہ ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ، ملٹری لیڈرشپ کہہ رہی ہے کہ یار ہمیں اپنے اس سے دور رکھیں، آپ جانے آپ کا جانے کام. لیکن یہ پھر کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی آپ ہماری مدد کریں. تو یہ ابھی تک بھی امید لگا کے بیٹھے ہیں جبکہ وہ کلیئرلی بتا چکے ہیں. چوہدری صاحب ایک اور خبر کل ہم نے بات کی تھی. پہلے یہ معافی مانگے نا جو اداروں کے اوپر حملے کرتے رہے اور گالیاں دیتے رہے ہیں پبلکلی. وہ معافی ابھی نہیں مانگیں گے، معافی ذرا ٹھہر کے مانگیں گے چوہدری صاحب. اس کے لیے کچھ اور وقت کا انتظار کر رہے ہیں، معافی مانگیں گے. ایک اور بات چوہدری صاحب، لاہور ہائی کورٹ کی جسٹس عائشہ ملک صاحبہ بالآخر آج سپریم جوڈیشل کمیشن نے ان کی نام کی منظوری دے دی اور پہلی خاتون جج ہوں گی جسٹس عائشہ ملک، جو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جج بنے گی. اور اب پارلیمانی کمیٹی فیصلہ کرے گی، پارلیمانی کمیٹی اس کو اپروول دے گی فائنلی، اور اس کے بعد ان کا نام حتمی طور پہ آ جائے گا اور وہ سپریم کورٹ کے جج کے طور پہ حلف اٹھائیں گی. اس دوران میں یہ ضرور کہوں گا سپریم جوڈیشل کمیشن کو بھی اور چیف جسٹس آف پاکستان اور دیگر آنریبل ججز کو کہ انہوں نے اس سلسلے میں یہ جو پریشر تھا بلا وجہ کا اس کو ریجیکٹ کیا، مسترد کیا اور ایک صحیح فیصلہ کیا. اور جسٹس عائشہ ملک صاحبہ جی سپریم کورٹ آف پاکستان کی چیف جسٹس بھی بنیں گی. وہ پہلی خاتون جج بھی ہیں اور پہلی خاتون چیف جسٹس آف پاکستان ہوں گی، اور یہ انشاءاللہ کل ان کا پورا پروفائل دیں گے. چوہدری صاحب آپ کیا کہتے ہیں اس پہ؟ نہیں اچھا ہو گیا، معاملہ ریزالو ہو گیا آج. لیکن سنا ایک کی اکثریت سے ہوا ہے. بولیں. نہیں تو یہ نہیں مطلب ہے ابھی اس کی تفصیل کیا ہے، کتنے ممبروں نے حمایت کی ہے، کتنوں نے کیا کیا ہے میں نے نہیں دیکھا. بات یہ ہے 4 کا ہوا تھا اب ایک ووٹ سے وہ. تو بات یہ ہے کہ یہ ووٹوں کا مسئلہ نہیں ہوتا، یہ کوئی اس طرح نہیں. اس وقت جو تھا ایک آدمی باہر بھی تھے، ملک سے باہر تھے، اور اب دوبارہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا ہے اور یہ کوئی ایسی انہونی بات نہیں ہوئی. کر دیا نا آج جی، یہ کوئی ایسی انہونی بات نہیں ہوئی کہ جس کو کہا جائے کہ یہ بالکل ہی ماضی میں بھی یہ پریکٹس رہی ہے. اور یہ جسٹس عائشہ ملک صاحب کے ساتھ بلا وجہ کیوں وکلا تنظیموں نے سینگ پھنسائے ہوئے تھے، یہ میرا خیال ہے کہ نامناسب بات تھی. ایک آنریبل ججز تھیں، وہ آ رہی ہیں اور سپریم کورٹ میں ہم ان کا جی ویلکم کرتے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں.